अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट के एक और लेक्चर के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। इस लेक्चर में हम सेक्शन 10 ऑफ ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पर मुतबाना गुजारिश करूँगा, अर्ज़ करूँगा, आपसे इल्तिजा करूँगा, दरख्वास्त करूँगा कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो हमारी लेक्चर आप लोगों को मिलते रहेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पर एक बात और आप लोगों को बता दूं कि हमारे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को हमारे जो वेबसाइट है, हमारे ब्लॉग है, उसका लिंक मेरे मिलेगा। वहाँ जाके आप हमारे जो जितने भी लेक्चर्स हैं उनकी जो है नोट्स समझे या उनकी जो रिटन फॉर्म जो है एक नोट आप लोगों को मिलेगा, वहाँ से आप देख पाएंगे। हमने सिंपल इंग्लिश में यानी कोशिश की है कि हर एक सेक्शन को आसानी से यानी सिंपल वर्ड्स में यानी आप लोगों को के लिए डिफ़ाइन करें। आप वो भी देख सकते हैं। तो चलिए जी शुरू करते हैं। कंडीशन रिस्ट्रेनिंग एलिनेशन। देखिए, कोई भी ऐसी कंडीशन जो रिस्ट्रेन करता हो, जो रोकता हो एक बंदे को कि वो यानी एक प्रॉपर्टी को इंतकाल करे। देखिए, आप एक बंदे को प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र कर रहे हैं, बेच रहे हैं, या उसको लीज दे रहे हैं, या उसको आप इजारे पर दे रहे हैं, या आप एक प्रॉपर्टी मॉर्गेज कर रहे हैं। अगर आप एक बंदे को प्रॉपर्टी सेल कर रहे हैं या लीज पे दे रहे हैं या उसके साथ एक्सचेंज कुछ भी कर रहे हैं, प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र कर रहे हैं, ट्रांसफ़र करते वक्त कोई ऐसी कंडीशन लगाते हैं जिससे आप एक बंदे को कंप्लीटली क्या करते हैं, रिस्ट्रेन करते हैं, रोकते हैं एक प्रॉपर्टी को आगे मुंतकिल करने से, तो वो कंडीशन जो है वॉइड होगी। व्हेन ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी इज मेड with a condition that the transferee cannot transfer the property further to any person is void। देखो जनाब, आप एक प्रॉपर्टी एक बंदे को सेल कर रहे हैं, एक बंदे को आप बेच रहे हैं और साथ उसको ये कह रहे हैं कि भाई आप इस प्रॉपर्टी को फर्दर किसी को बेच नहीं सकते। तो आपकी जो ये कंडीशन जो है ये वॉइड होगी, ये बातिल होगी। आपकी इस कंडीशन की कोई अहमियत नहीं। आप इस कंडीशन को लेके अगर वो फर्दर बेच दिया, आप इस कंडीशन को लेके कोर्ट पे जाके उसके ख़िलाफ़ कोई भी केस नहीं कर सकेंगे। अगर केस करेंगे भी तो कोर्ट आपको कहेगा कि भाई ये कंडीशन ही वॉइड है, आपने जो कंडीशन लगाया वो वॉइड कंडीशन था, इसलिए जो है यानी आपकी ट्रांसफ़र वैलिड ट्रांसफ़र है लेकिन कंडीशन वॉइड है। ओनली द कंडीशन बिकम वॉइड एंड द कंडीशन शैल नॉट इफेक्ट द कॉन्ट्रैक्ट। देखिए, आपकी उस कंडीशन से यानी क्योंकि आपकी कंडीशन ही वॉइड है यानी उस कॉन्ट्रैक्ट पर कोई असर नहीं पड़ेगा। लेकिन एक बात यहाँ और है, पार्शियल कंडीशन इज़ वैलिड। देखिए, आप अगर जुज़वी कोई कंडीशन लगाते हैं, हमेशा याद रखें जुज़वी कंडीशन अगर आप लगाते हैं वो डीड में मेंशन होना चाहिए। अगर वो डीड में मेंशन है तब वो जुज़वी कंडीशन वैलिड है, अगर नहीं है तो फिर वॉइड है। जुज़वी कंडीशन किस तरह होता है? फॉर एग्जांपल, ए पर्सन ट्रांसफर हिज प्रॉपर्टी विद द कंडीशन दैट इफ द ट्रांसफरी वांट टू ट्रांसफर द प्रॉपर्टी must transfer to any of his family member, not shall not go outside is a valid condition। देखो, यहाँ स्पेलिंग मिस्टेक, ग्रामेटिकल मिस्टेक अगर इधर हुए हैं आप उसके लिए माज़रत, आप उसको करेक्ट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आप लोगों को मैं बताता चलूँ
کہ کوئی بھی ایسی کنڈیشن جو پارشل ہو، جزوی ہو. فار ایگزامپل میں اپنی پراپرٹی کسی کو بیچ رہا ہوں، میں اپنی پراپرٹی اپنی بھائی کو بیچ رہا ہوں اور اس سے کہہ رہا ہوں کہ بھائی جان میں نے یہ جو پراپرٹی آپ کو بیچ دی ہے، آپ اس کو ایسا کریں کہ آپ اس کو فردر کسی ان نون پرسن کو، ناشنا بندے کو، دوسرے فیملی سے، دوسرے زبان سے، ڈیفرنٹ خاندان سے تعلق رکھنے والے، یعنی آپ کسی پارٹی کو نہ بھیجیں. اگر آپ بیچنا چاہیں ہماری فیملی میں ہی کسی کو بیچ سکتے ہیں. یہ کنڈیشن اگر آپ ڈیڈ میں لگاتے ہیں تو یہ آپ کی یہ کنڈیشن جو ہے ویلڈ کنڈیشن تصور ہوگی. یا دوسری بات یہاں دیکھو، یہ ایک ججمنٹ ہے، میں نے حوالہ دیا ہے، ججمنٹ کا حوالہ AIR 1932 میں دیا گیا ہے. PC 158 نمبر اس یعنی ججمنٹ کا جو ہے نام ہے، آپ اس کو نیٹ پر بھی سرچ کر سکتے ہیں. The lessor can impose partial condition for the benefit of his property which is a valid condition. دیکھو اگر کوئی کرایہ دار لیسر اپنی پراپرٹی کرائے پر دیتے وقت کوئی ایسی کنڈیشن لگاتی ہے، پارشل کنڈیشن، تو وہ بھی جائز ہے. فار ایگزامپل میرا گھر ہے اور میں اس کو کرائے پر دیتا ہوں اور یہ کنڈیشن رکھتا ہوں کہ بھائی آپ اس گھر میں جو ہے یعنی بھینس نہیں پالیں گے، یہ گھر جو ہے یہاں انسانوں کے لیے میں نے آپ کے لیے دیا ہے، یہاں انسانوں کے لیے ہے. یا آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب میں یہ پراپرٹی، یہ گھر آپ کو دے رہا ہوں، یہاں آپ دکان نہیں کھولیں گے، یہ گھر ہے. یا آپ اسے کہتے ہیں کہ بھئی اس میں آپ یعنی 4 بندوں سے زیادہ اس گھر میں یا اس کمرے میں نہیں رہ سکتے، تو وہ پارشل کنڈیشن جو ہے وہ اگر لیسی فار دا بینیفٹ آف ہس پراپرٹی تو پھر وہ جائز ہے، وہ کنڈیشن جو ہے جائز ہے. پرووائڈڈ دیٹ، دیکھو یہ سیکشن ایک چیز کو پھر سیونگ کلاس اس میں ہے. یہ سیونگ کلاس جو ہے ایک کسٹم کو جو ہے سیو کرتا ہے، دیٹ اے میریڈ وومن ادر دین مسلم، ہندو اینڈ بدھسٹ، کوئی بھی شادی شدہ عورت جو مسلم نہ ہو، ہندو نہ ہو اور بدھسٹ نہ ہو، اس کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ یعنی کوئی بھی پراپرٹی ٹرانسفر کر سکے یا وہ کسی بھی جائیداد پر اپنی مفاد مسلط کر سکے. تو یہاں اس سیکشن میں جو ہے ایک سیونگ کلاس بھی ہے جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، پرووائڈڈ دیٹ سے شروع ہوتا ہے. دیکھیں جناب، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو جو یہ لیکچر ہے میں نے اس کو سمپل کیا. دیکھیں ایک دفعہ اگر آپ لوگوں کو سمجھ نہ آئے تو دوبارہ دیکھیں، انشاءاللہ 10 منٹ میں آپ لوگوں کو کلیئر ہو جائے گا. تو چلیے جی، یہاں ایک پوائنٹ اور ہے، وہ یہ ہے کہ جناب یہ جو سیکشن ہے یہ محمدن لا کو یعنی ایفیکٹ نہیں کرے گا. دیکھیں محمدن لا میں کوئی بھی ایسی یعنی وہ نہیں ہے کہ بھئی آپ اپنی کوئی بھی یعنی پارشل کنڈیشن بھی نہیں لگا سکتے. محمدن لا میں پارشل کنڈیشن بھی یعنی کیا ہے، ویلڈ نہیں ہے، یعنی پارشل کنڈیشن بھی ویلڈ نہیں ہے، وائڈ ہے، یعنی اس کی کنسیپٹ ہی نہیں ہے. یعنی جس کو چاہے آپ بیچ دیں، یعنی کوئی کنڈیشن لگا ہی نہیں سکتے. تو امید کرتا ہوں کہ دوستوں آج کا جو یہ لیکچر ہے آپ لوگوں کو پسند آئے. اگر پسند آئے لائک کریں یا ڈس لائک کریں. مزید اچھے لیکچر کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ جو ہے ہمارے بلاگ کو ضرور وزٹ کریں تاکہ آپ لوگوں کے لیے یعنی وہاں اچھی نوٹ